बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। जैसा कि आपके इल्म में है कि अपने इस चैनल के थ्रू हमारी कोशिश होती है कि आप तक कुछ ना कुछ इंफॉर्मेटिव ज़रूर पहुंचाते रहा करें, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ आप तक पहुंचाते रहा करें जो आपकी ज़िंदगियां बदलें, आपको कुछ ना कुछ हमसे सीखने का मौका मिलता रहे। चुनांचे हर बार हमारी सबसे पहली दरख्वास्त यही होती है कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करना मत भूलें और फिर उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वसूल होता रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामिक टीचर की जानिब से आज एक नई वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाह रहा हूँ, मुझे इससे 2 दिन पहले एक बहुत ही अजीबोगरीब किस्म की एक ऐसी बहन की कॉल आई। उनका ताल्लुक कनाडा से था और वो बताने लगी कि हमारे यहाँ पर बेटे बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं और इनमें लड़ाई झगड़ा, छोटी छोटी बातों की वजह से लड़ाई झगड़ा। और वो बताने लगी कि आप हिसाब लगा के बताएं कि कहीं इन पे जादू वगैरह का असर तो नहीं है। मैंने उन्हें बताया कि नहीं, जादू की शिकायत नहीं है किसी किस्म की। लाजमी नहीं कि हर बात का आप ये अंदाज़ा लगा लें कि जादू ही हो, और हर बात का ये वहम लगा लेना अपने पास से कि ये अमल हो रहा है, इसके पीछे लाजमी कोई जादू ही होगा। ऐसा हरगिज नहीं होता। याद रखें कि जो बेटों का लड़ना है आपस में, वो एक फितरती अमल है। आज मैं आपको एक ऐसा ही वजीफा बताऊंगा। मैंने उन बहन को भी बताया ये वजीफा, मैंने बताया कि आप ये कीजिएगा और मुझे फिर रिपोर्ट दीजिएगा कि अब उनमें कहाँ तक। उन्होंने बताया कि हमारी जो अज़वाजी ज़िंदगी है, बेटों की लड़ाई की वजह से एक दूसरे को वाइपर मारते हैं, एक दूसरे को जूतियां मारते हैं। हत्ता कि घर में अगर कोई मेहमान आए होते हैं तो उनके सामने भी वालिदैन को शर्मिंदा कर देते हैं और मेहमान ये तोक़्क़ो रखते हैं कि बाप ने इनकी तरबियत सही नहीं की। हमें शर्मिंदगी हो जाती है जब रिलेटिव्स आते हैं, उनके सामने ये शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। और ये शर्मिंदगी इस हद तक चली जाती है कि हम सर नीचे झुका लेते हैं बेटों के लड़ाई झगड़े की वजह से। लेकिन बेटों को समझाते हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आती। उन्हें मैंने बताया कि आप ये अमल करें, अल्लाह पाक का एक नाम है, उसकी ताकत इतनी ज़्यादा है। अगर उसको आप तराजू के पल्ले में तोलना चाहें और उस पल्ले में आप अल्लाह पाक का ये नाम, एक नाम रखें और दूसरे पल्ले में दूसरा नाम रखें, तो वो एक पल्ला अल्लाह पाक के नाम वाला जो तराजू के दूसरी जानब आप रखेंगे, वो बहुत भारी पड़ जाएगा। उन्होंने ये अमल किया और फिर मुझे बताया कि अब हालात बेहतर होना शुरू हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सुकून घर में कायम है। और मैं यही अमल करती हूँ। और इसी तरीके से यही मसला मैंने चंद अर्सा पहले एक और बहन है उनको भी बताया, उनकी भी ये शिकायत दूर हुई। आज मैं आपको बता रहा हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह देखें, आपके बच्चे अगर हर वक्त लड़ाई झगड़ा करते हैं, क्या वो हर वक्त एक दूसरे को चिड़चिड़ाने या नीचे दिखाने के लिए मुख्तलिफ हरबे आजमाते हैं? अगर जवाब हाँ में है तो परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि जब भी घर में एक से ज़ायद बच्चे होते हैं, वालिदैन को ये सूरत हाल दरपेश आ जाती है। अक्सर ऐसा होता है पाकिस्तान में, खास करके जब जॉइंट फैमिली सिस्टम में भाइयों के बच्चे आपस में लड़ पड़ते हैं और नौबत उनकी बच्चों की लड़ने की वजह से उनकी बीवियां भी आपस में लड़ पड़ती हैं बच्चों की खातिर। तो ये अमल यहाँ पे जिसने भी किया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपस में प्यार और मोहब्बत जो है वो पैदा हो गई। बहन भाई एक दूसरे पर शोर भी मचाते हैं और लड़ते भी हैं, एक दूसरे के खिलौने तोड़ते हैं, किताबों को नुकसान पहुंचाते हैं, एक आम मसला है। लेकिन जब लड़ाई झगड़े इख्तलाफ हुदूद से तजावुज कर जाएं तो वालिदैन के लिए इनको रोकना बहरहाल मुश्किल बन जाता है। बाज़ औक़ात तो वालिदैन को ये समझ नहीं आती कि किस तरह अपने बच्चे को ठंडा करके घर में सुकून कायम किया जाए। आज मैं उन वालिदैन को ये नुस्खा बता रहा हूँ, आप उसको आजमाइएगा। इस मसले से इंशाल्लाह आपकी जान छूट जाएगी हमेशा के लिए। बच्चों में फ़र्क ना किया करें। वालिदैन से मैं एक तो ये चीज़ भी उन्हें नसीहत करूँगा कि आप बच्चों में फ़र्क ना करें। अगर आप अपने बच्चों में फ़र्क करते हैं तो फौरी तौर पर ये आदत छोड़ दें, क्योंकि जब बच्चे वालिदैन को किसी एक की हमायत करते देखते हैं तो उनमें हसद पैदा होता है
اور یہی حسد کی وجہ غصہ بڑھ جاتا ہے، غصہ ان کی عادت بن جاتی ہے اور دوسرے بچوں کی دل میں نفرت جنم کر لیتی ہے، جس وجہ سے لڑائی جھگڑے میں مسلسل اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ اور آپ ان کو کم کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو کم نہیں ہوتی، بچوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، ان میں اعتماد میں اضافہ ہونے کے ساتھ ساتھ آپس میں ایک دوسرے کے لیے محبت بڑھ جاتی ہے۔ جب والدین یہ کام کریں گے تو لڑائی کو کافی حد تک کم کر لیں گے، لیکن پھر بھی آپ ہر طرف سے آپ بچوں میں کسی قسم کا کوئی آپ ان کو انصاف دے رہے ہیں، ہر ایک بچے کو انصاف دے رہے ہیں، ہر ایک کو اپنی جگہ کی محبت دے رہے ہیں۔ نالائق کی بنیاد پر، نکمے کی بنیاد پر والدین کو یہ کام کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے کہ میرا یہ بیٹا بہت زیادہ ذہین ہے، اس کو میں زیادہ وقت دوں، یہ کمزور ہے اس کو کم وقت دوں، بلکہ سب کے ساتھ برابری کرنا چاہیے۔ والدین کا اولاد پر حق ہے، اگر وہ کسی ایک کے ساتھ ایسا نہیں کرے گا تو روز قیامت والدین بھی اپنے بچوں کا یہ حق ادا کریں گے، اور اللہ پاک ایسے ہی چیزوں سے بچیں کہ آپ کل کو روز قیامت کے دن آپ اپنے بچوں کے حقوق نہ دینے کی وجہ سے آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے۔ آج ایک ایسا عمل بتا رہا ہوں، اگر آپ کے بچے آپس میں باز نہ آئیں اور آپ ہر طرف سے ناکام ہو چکے ہوں، مایوس ہو چکے ہوں، اس وجہ سے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے، تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس اللہ پاک کے اس نام کو الحادیو، اس سے الحادیو بھی پڑھ سکتے ہیں یا پھر یا حادیو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اگر عربک میں پڑھنا چاہتے ہیں تو الحادیو کے آپ نے پڑھنا ہے، اور اگر آپ اردو میں پڑھنا چاہتے ہیں یا حادیو، اے ہدایت دینے والے اللہ، جس نے تو نے ان بچوں کو پیدا کیا ہے، ہدایت دینے والے اللہ، تو ان میں محبت کی ایسی محبت کی ایک ایسا پودا نصیب عطا فرما کہ یہ آپس میں جدا نہ ہو سکیں، ان کی محبت میں مسلسل اضافہ ہوتا چلے، ان میں لڑائی جھگڑے ہمیشہ کے لیے ختم ہو، ان میں غصہ کر دینے والی عادت ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ اے میرے ہدایت دینے والے اللہ، تو ان کو آپس میں ہدایت نصیب عطا فرما۔ آپ نے الحادیو یا ہدایت آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے، الحادیو، اس کا آپ نے ورد کرنا ہے اول آخر درود ابراہیمی کے ساتھ 500 مرتبہ اس کو الحادیو الحادیو الحادیو، اس پہ آپ نے دم کر کے کسی بھی دودھ وغیرہ پر، پانی پر یا کھانے کی چیزوں میں آپ ان کو ڈال دیں۔ یاد رکھیں کہ جس چیز کو آپ دیں گے اپنے بیٹے کے لیے، ٹھیک ہے، دو لڑنے والے بیٹوں کو جب آپ ایک ہی چیز پر دم کر کے دیں گے، اگر آپ ایک بیٹے کو دودھ پہ دم کر کے دے رہے ہیں تو دوسرے بیٹے کو دودھ پہ دم کر کے دینا ہے، اور آپ دیکھیں گے آپ 3 دن تک 4 دن تک انشاءاللہ اس چیز کو آزمائیں، اللہ پاک دونوں کے دلوں کو محبت سے بھر دیں گے اور دونوں میں حسد ختم ہو جائے گا، لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے، دلوں میں محبت ان کے بڑھ جائے گی، اور آپس میں آپ کو بھی چاہیے کہ آپ ان میں انصاف پیدا کریں۔ کسی بھی بچے کو یہ موقع ہرگز نہ دیں کہ ان میں حسد کی بیماری پیدا ہو جائے، یہی بیماری کل کو بڑی اس پہ چلی جائے گی۔ بچوں میں حسد نہ کیا کریں، ایک کو نیچا دکھانے کے لیے دوسرے کے سامنے پیار مت کیا کریں۔ جب ساری اولاد آپ کی ہے، جب آپ پیار کرتے ہیں یا کوئی چیز لے کے آتے ہیں، کسی ایک کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے لے کے آئیں۔ فرق ہرگز والدین کو بھی چاہیے کہ فرق نہ ڈالیں۔ انشاءاللہ اس چیز میں آپ کریں گے تو آپ کا بچہ احساس کمتری کا شکار نہیں ہوگا، کیونکہ احساس بچوں کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور اگر آپ اس عمل کو کریں اللہ پاک آپ کو اس بچوں میں بہت زیادہ محبت نصیب عطا فرما دیں گے۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں اگر بہت زیادہ محبت ہو، چاہے بچے بڑی ہی عمر کی کیوں نہ ہو جائیں، اگر ان میں لڑائی جھگڑے والی نوبت ہے تو والدین کو چاہیے کہ وہ اس طریقے سے اللہ پاک کا یہ نام دودھ پہ دم کر کے، پانی پہ دم کر کے بچوں کو پلائیں تاکہ ان میں محبت پیدا ہو جائے، اور یہی محبت ان میں بہت زیادہ پیدا ہوگی۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں، اور اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ہوئی
ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا کلک جو ہے وہ کسی کی زندگی سنوار سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبر بن جائیں، اور اس کے بعد بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ ہماری اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو کو بآسانی حاصل کر سکتے ہیں۔